अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक। आज का हमारा टॉपिक है फैक्टर्स इफ़ेक्टिंग द रेट ऑफ एंजाइम एक्शन। कि जो एंजाइम होते हैं, एंजाइम का जो काम करने का तरीक़ाकार है, उनकी जो रिएक्शंस की रफ़्तार है, उस पर कौन से फैक्टर्स हैं, कौन से अवामिल हैं जो रिएक्शंस की रफ़्तार पर असरअंदाज़ होते हैं, और वो जो रिएक्शन चल रहा है वो ज़्यादा होता है या कम हो जाता है, तो वो किन किन फैक्टर्स की वजह से होता है, इनको हमने देखना है। तो 4 फैक्टर्स आपके सामने हैं। सबसे पहला है एंजाइम कंसंट्रेशन, उसके बाद है सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन, उसके बाद है टेम्परेचर, उसके बाद है पीएच वैल्यू। तो ये 4 फैक्टर्स जो हैं वो एंजाइम की रफ़्तार पर जो है, एंजाइम का जो रिएक्शन होता है, एंजाइम की वजह से जो रिएक्शन चलते हैं, उनकी रफ़्तार पर असरअंदाज़ होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एंजाइम कंसंट्रेशन की। एंजाइम कंसंट्रेशन का मतलब यह है कि एंजाइम की मिक़दार। अब हम ये देखेंगे कि जो रेट है एंजाइम एक्शन का, जो एंजाइम के काम करने का जो रफ्तार है उसकी, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किस चीज़ के, एंजाइम कंसंट्रेशन के। इसका मतलब क्या है, जितने एंजाइम को बढ़ाते जाएंगे उतना ही रिएक्शन की रफ्तार में क्या होता जाएगा, इजाफा होता जाएगा। अगर एंजाइम्स की मिकदार को कम कर देंगे तो रिएक्शन की रफ्तार भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। इसी तरह अगर हम देखें कि एट स्पेसिफिक टाइम, एक मखसूस वक्त में सबस्ट्रेट की मिकदार जो है वो उसको क्या होना चाहिए, अनलिमिटेड होना चाहिए, बहुत ज़्यादा होना चाहिए। अगर एक ही वक्त में सबस्ट्रेट की मिकदार बहुत ज़्यादा होगी तब रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो डबल हो जाएगा। कैसे, जब डबल कर देंगे एंजाइम अमाउंट ऑफ एंजाइम को। इसका मतलब क्या है कि अगर जो सबस्ट्रेट की मिकदार है वो बहुत ज़्यादा हो और हम क्या करें, एंजाइम की मिकदार को डबल कर दें, तब एंजाइम की मिकदार को जब डबल करेंगे तो रिएक्शन भी क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। अब इसी तरह अगर इसको मज़ीद देखा जाए, अगर एंजाइम को बढ़ाते जाएंगे, एंजाइम की मिकदार को बढ़ाते जाएंगे, तब एक्टिव साइट में भी क्या होता जाएगा, इजाफा होता जाएगा। क्योंकि आपको पता है एंजाइम के पास एक्टिव साइट्स होती हैं और वही एक्टिव साइट जो है वो रिएक्शन में हिस्सा लेती हैं और रिएक्शन को बढ़ा देती हैं, रिएक्शन की रफ्तार को जो है वो तेज़ कर देती हैं। इसी तरह अगर एंजाइम की मिकदार में इजाफा होता जाएगा तो एक्टिव साइट की मिकदार में भी क्या होता जाएगा, इजाफा होता जाएगा। जब एक्टिव साइट की मिकदार में इजाफा होगा, इसी वजह से एक्टिव साइट की तादाद क्या होगी जाएगी, बहुत ज़्यादा हो जाएगी। जब एक्टिव साइट की तादाद बहुत ज़्यादा हो जाएगी तब वो जो एक्टिव साइट्स होंगे वो सारे के सारे एक्टिव साइट जो है वो कन्वर्ट कर देंगे बहुत सारे सबस्ट्रेट को किस चीज़ में, प्रोडक्ट में। जब बहुत सारी एक्टिव साइट्स होंगी, बहुत सारे सबस्ट्रेट उसके साथ मिलेंगे, फिर वो कन्वर्ट हो जाएंगे प्रोडक्ट में, जिसकी वजह से जो है वो रिएक्शन की रफ्तार में क्या होता जाएगा, इजाफा होता जाएगा बड़ी स्पीड के साथ। इसी तरह अगर देखा जाए आफ्टर सम टाइम, के कुछ वक्त के बाद अमाउंट ऑफ सबस्ट्रेट बिकम लिमिटेड, क्योंकि जो सबस्ट्रेट की सारी मिकदार थी वो क्या हो गई, प्रोडक्ट में चेंज हो गई। अब सबस्ट्रेट की मिकदार जो है वो लिमिटेड हो जाएगी, कम हो जाएगी, जिसकी वजह से फिर चाहे जितना भी आप बढ़ाते जाओगे एंजाइम की मिकदार को, तब एंजाइम तो ज़्यादा होते जाएंगे, एक्टिव साइट ज़्यादा होती जाएंगी, लेकिन सबस्ट्रेट जो है वो कम हो गए होंगे क्योंकि वो प्रोडक्ट में चेंज हो गए हैं। इसी वजह से सबस्ट्रेट जो है वो एक्टिव साइट के साथ मिलेंगे नहीं, जिसकी वजह से रिएक्शन की रफ्तार जो है वो मज़ीद उसमें इजाफा नहीं होगा। तो ये हमने बात की सबसे पहले किस चीज़ की, एंजाइम कंसंट्रेशन की, एंजाइम की मिकदार की। इसी तरह अगर हम बात करें सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन, तो लाजमी तौर पर याद रखिएगा सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन का मतलब ये होता है कि सबस्ट्रेट की मिकदार। तो लो कंसंट्रेशन ऑफ सबस्ट्रेट, कि सबस्ट्रेट की मिकदार अगर कम होगी तब रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा सबस्ट्रेट के। कि सबस्ट्रेट की मिकदार जब कम है तो सबस्ट्रेट अगर ज़्यादा करते जाएंगे तो रिएक्शन की रफ्तार में इजाफा होता जाएगा। अगर आप एंजाइम सबस्ट्रेट को कम कर देंगे तो रिएक्शन की रफ्तार क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। इसी तरह एंजाइम्स कंसंट्रेशन इज़ केप्ट कांस्टेंट, कि जब आप एंजाइम की मिकदार को क्या करोगे, कांस्टेंट रखोगे। नाउ अमाउंट ऑफ सबस्ट्रेट, जो सबस्ट्रेट हैं वो इंक्रीज़ करते जाओ। जहन में रखिएगा, एंजाइम की मिकदार की अलहदा बात करेंगे, सबस्ट्रेट की मिकदार की अलहदा बात करेंगे। यहाँ पे मैंने क्या कहा है, एंजाइम की मिकदार अगर आप कांस्टेंट रख रहे हो, मतलब एक मखसूस रख रहे हो, बढ़ा नहीं रहे, और अमाउंट ऑफ सबस्ट्रेट को बढ़ाते जा रहे हो, तो सबस्ट्रेट जो बढ़ते जा रहे हैं वो एक्टिव साइट के साथ या एंजाइम के साथ मिलेंगे, प्रोडक्ट बनते जाएंगे, रिएक्शन बढ़ता जाएगा। लेकिन एक वक्त ऐसा आएगा जब सबस्ट्रेट की मिकदार बहुत सारी बढ़ जाएगी, जो एक्टिव साइट हैं वो फिलअप हो जाएंगे। इस तरह रिएक्शन जो है वो मज़ीद आगे नहीं बढ़ेगा। तो इस पॉइंट को आप कैसे याद रखेंगे कि आ पॉइंट विल कम, एक पॉइंट ऐसा भी आता है जब मज़ीद इजाफा किस चीज़ में, सबस्ट्रेट में, वो किसी भी रिएक्शन की रफ्तार को बढ़ाता नहीं है।
دا سبسٹریٹ مالیکیول، کیونکہ وہ سبسٹریٹ جو مالیکیول ہیں وہ گھیر لیتے ہیں ایکٹیو سائٹ کو، ایکٹیو سائٹس آف انزائم ایٹ ہائی کنسنٹریشن، مطلب کہ جب سبسٹریٹ کی مقدار بہت زیادہ ہو جائے گی، ایکٹیو سائٹ کو آپ نے محدود رکھا ہوا ہے تو سارے کے سارے سبسٹریٹ ایکٹیو سائٹ کو گھیر لیں گے تو ریاکشن جو ہے وہ بڑھ جائے گا. لیکن جو ایک وقت ایسا آئے گا جب مزید اضافہ جب آپ کریں گے سبسٹریٹ میں تو وہ ایکٹیو سائٹ تو فل اپ ہو گئی ہیں تو ریاکشن آگے نہیں بڑھے گا. جب ریاکشن آگے نہیں بڑھے گا تب ریاکشن جو ہے وہ سٹاپ ہو جائے گا. Thus further increase in substrate concentration does not increase the rate of reaction، کہ جب مزید آپ اضافہ کرو گے سبسٹریٹ کی مقدار میں تب ریاکشن نہیں بڑھے گا. اس کنڈیشن کو ہم کہتے ہیں ایکٹیو سائٹ کی سیچوریشن یا سیچوریشن آف ایکٹیو سائٹ، کہ جو ایکٹیو سائٹس تھیں وہ تو ساری کی ساری کیا ہو گئیں، مطلب فل اپ ہو گئی ہیں، پر ہو گئی ہیں، جس کی وجہ سے مزید اس میں سبسٹریٹ آ کر اٹیچ نہیں ہو سکتے تو ریاکشن سٹاپ ہو جائے گا. تو اس کنڈیشن کو ہم کہتے ہیں سیچوریشن آف ایکٹیو سائٹ. اسی طرح مزید ہم بات کرتے ہیں ٹمپریچر کی، تو اس میں ہم دیکھیں گے سب سے پہلا پوائنٹ آپ دیکھ سکتے ہیں ریٹ آف ریاکشن انکریز ود انکریز ان ٹمپریچر، کہ ٹمپریچر میں اضافہ کرتے جاؤ گے تب ریاکشن کی رفتار کیا ہو جائے گی، بڑھتی جائے گی. بٹ دس انکریز، لیکن یہ جو ٹمپریچر میں اضافہ ہے وہ خاص لمٹ تک ہوتا ہے، اس کے بعد ریاکشن آگے مزید بڑھتا نہیں ہے. کیوں، اس کی بات کرتے ہیں. سب سے پہلا پوائنٹ ہے آپٹیمم ٹمپریچر. تو جتنے بھی انزائم ہیں وہ جو ہیں بڑی تیزی کے ساتھ مخصوص رینج کے اندر، ٹمپریچر کی رینج کے اندر وہ کام کر سکتے ہیں، تو اس رینج آف ٹمپریچر کو ہم کہتے ہیں آپٹیمم ٹمپریچر. پھر سے سنیں کہ ایسے ٹمپریچر کی رینج جس پر کوئی بھی انزائم بڑی تیزی کے ساتھ کام کرے تو اس ٹمپریچر کو ہم کہتے ہیں آپٹیمم ٹمپریچر. جیسے کہ انسان کی باڈی کا جو ٹمپریچر ہے وہ 37 ڈگری سینٹی گریڈ ہے اور اس پر انزائم جو ہے ہماری باڈی کے انزائم بڑی تیز رفتاری سے کام کر رہے ہوتے ہیں، تو اس کو ہم کیا بولیں گے، آپٹیمم ٹمپریچر کا نام دیں گے. اسی طرح اگر دیکھا جائے کہ ہیٹ کا اثر کیا ہے، ٹمپریچر جو ہیٹ ہے آپ کے پاس اس کا اثر کیا ہے انزائم کے کام کرنے پر، تو آپ لکھیں گے کہ جو ہیٹ ہے وہ دو طرح سے کام کرتی ہے. تو وہ ایکٹیویشن انرجی کے طور پر کام کرتی ہے، دوسرا کائنیٹک انرجی کے طور پر. تو آپ بتائیں گے سب سے پہلے ایکٹیویشن انرجی کے بارے میں کہ ہیٹ جو ہے وہ پرووائڈ کرتی ہے ایکٹیویشن انرجی. یہ جو ایکٹیویشن انرجی ہے وہ تیز کر دیتی ہے کس چیز کو، ریاکشن کو. کب، جب ٹمپریچر میں اضافہ ہوتا جائے گا. لیکن جب ٹمپریچر میں زیادہ اضافہ ہو جائے گا تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈینیچریشن لکھا ہوا ہے، تو زیادہ ہیٹ جو ہے وہ کیا کر دیتی ہے، وائبریشن کو بڑھا دیتی ہے. مطلب کہ اگر آپ ٹمپریچر کو بہت زیادہ بڑھا دو گے تب جو انزائمز کے ایٹمز ہیں، انزائم کے مالیکیولز کے اندر جو ایٹمز پائے جاتے ہیں ان کی وائبریشن بڑھے گی. جو وائبریشن میں جب اضافہ ہوگا تب وہ جو وائبریشن ہے وہ انزائم کے گلوبولر سٹرکچر کو جو ہے وہ توڑ دیتی ہے. جب گلوبولر سٹرکچر انزائم کا وہ اپنی سٹرکچر کو، ساخت کو کھو دیتا ہے تب جو ہے وہ اچھے سے کام نہیں کر سکتا. تو اس کنڈیشن کا ہم کہتے ہیں ڈینیچریشن آف انزائم، اور وہ جو انزائم ہوں گے وہ کیا ہو چکے ہوں گے، ڈی نیچرڈ ہو چکے ہوں گے. تو یہ آپ کے پاس جو اثر ہے وہ کس چیز کا ہے، ٹمپریچر کا ہے. اب ہم بات کرتے ہیں پی ایچ ویلیو کی. تو سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں کہ پی ایچ ویلیو کا مطلب کیا ہے. تو نیگیٹو لاگ ہوگا ہائیڈروجن آئن کی مقدار کا، اس کو ہم کہیں گے پی ایچ ویلیو، اس کو ہم کیا بولیں گے، پی ایچ بولیں گے. اب ہم یہ دیکھیں گے کہ آپٹیمم پی ایچ کیا ہوتی ہے. تو وہ نیرو رینج آف پی ایچ جس کے اوپر انزائم بڑی تیزی کے ساتھ کام کرتے ہیں اس کو ہم کہتے ہیں آپٹیمم پی ایچ. اسی طرح جو ایفیکٹ ہے چینج ان پی ایچ کا انزائم پر وہ دیکھتے ہیں. تو سلائٹلی چینج ان پی ایچ، کہ پی ایچ کے اندر اگر تھوڑا سا بھی چینج آئے گا، اس میں تھوڑی سی بھی جو ہے وہ تبدیلی آئے گی تب وہ ایکٹیو سائٹ کے آئونائزیشن کو کیا کر دیتی ہے، چینج کر دیتی ہے. جب ایکٹیو سائٹ کی آئونائزیشن چینج ہوگی تو یہ جو آپ کے پاس پی ایچ ہے یہ سبسٹریٹ کی جو آئونائزیشن ہے اس کو بھی چینج کر دیتی ہے. مطلب کیا ہوا، پی ایچ کے اندر تھوڑی سی بھی تبدیلی ایکٹیو سائٹ، جو انزائم کی ایکٹیو سائٹ ہے اس کو بھی، اس کی آئونائزیشن کو چینج کر دیتی ہے. اسی طرح سبسٹریٹ کی آئونائزیشن کو بھی کیا کر دیتی ہے، چینج کر دیتی ہے، جس کی وجہ سے انزائم جو ہیں وہ کیا کر سکتے ہیں، مکمل طور پر بلاک ہو جاتے ہیں، وہ اچھے سے کام نہیں کر سکتے. اس کنڈیشن کو ہم کیا بولیں گے، ڈیجنریشن آف انزائم کا نام دیں گے. تو یہ آپ کے پاس آسان اور سمپل سا ٹاپک ہے جس کو ہم کہتے ہیں فیکٹرز افیکٹنگ دا ریٹ آف انزائم ایکشن. تو آئی ہوپ آپ کو یہ ٹاپک سمجھ آ گیا ہوگا. نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.